الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا ونبي قلوبنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقائد محمد मौसम आप देख रहे हैं, लेकिन आप जिस दर के ऊपर आए हैं, इस दर में हमें ये बताया है कि हमें मौसम के साथ नहीं चलना है, बल्कि अपने अंदर की कुव्वत और हौसला पैदा करना है कि मौसम को अपने हिसाब से चलाना है। बेशक अय्याम फातिमिया का आगाज हो चुका है, जगह जगह बताया हो रहे हैं, इसीलिए दिल को मान करा दिया। रसूल इस्लाम की शान फरमाते हैं फातिमा तो बदतुम मिन्नी, फातिमा मेरा टुकड़ा, मेरा चूक। ज़ाहिरन ये हदीस बहुत छोटी नजर आ रही है, लेकिन अगर इस हदीस का तरकीब करें, बहुत समंदर है फज़ाइल इसके अंदर। रसूल ने ये नहीं कहा कि देखो फातिमा रिसालत का जुज़ है, फातिमा इस्मत का जुज़ है, फातिमा सदाकत का जुज़ है। रसूल ने क्या कहा, फातिमा मेरा जुज़ है, फातिमा तो वरफ़तुम मिन्नी, फातिमा मेरा जुज़ है। मुख्तसर अल्फाज में यूं कहूं, अब दुनिया का मुसलमान रसूल को जो जो मानता हो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मानता है तो फातिमा सदाकत का, मानता है तो फातिमा अमानत का जुज़, रसूल मानता है तो फातिमा रिसालत का जुज़, नबी मानता है तो फातिमा नबूवत का जुज़। यानी जो जो अलकाब रसूल को अल्लाह ने दिए या दुनिया वालों ने जिस अलकाब से पुकारा, उन तमाम अलकाबात में फातिमा की शिरकत है। फातिमा को इसी रुमान से इंशाअल्लाह थोड़ा आगे गुफ्तगू करूंगा फातिमा की जात क्या है और हज़रत बीबी ज़हरा क्या है, क्योंकि अय्याम फातिमिया है और हर इंसान को इन अय्याम में कम से कम बीबी ज़हरा के नाम मजालिस नो है और उनकी परिचय अदा निशाना चाहिए, क्योंकि हमारे महाराज इस्लाम ने बहुत ताकीद की है कि अय्याम फातिमिया मनाओ और जोर शोर से मनाओ। क्यों? इसलिए कि अगर आशूरा जिंदा है तो अय्याम फातिमा को जिंदा करना जरूरी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दुनिया के बहुत सारे लोग पूरी कोशिश में लगे हैं कि बीबी ज़हरा की शहादत को भुला दिया जाए। आज तक यहाँ तक ये आलम हो गया कि पहले हमारे हिंदुस्तान के अखबारात को या कहीं के अखबारात को जब उनसे मुरासला या उनके मकाला दिया जाता था कि आप शाये कर दीजिए, तो पहले कहते थे कि हम जनाबे ज़हरा की आगे शहादत नहीं लगाएं। यानी इतनी कोशिश की गई कि शहादत फातिमा ज़हरा भुला दिया जाए। और क्यों कोशिश की गई? इसलिए कि जब शहादत नहीं रहेगी तो शहीद करने वाले नहीं रहेंगे, जब शहादत नहीं रहेगी तो घर किसने जलाया नाम सामने नहीं आएगा। इसीलिए महाराज निज़ाम ने फरमाया कि जितनी कोशिश कर सकते हो कोशिश करो, अय्याम पाक के मजालिस बयान करो, रोज़े खानी करो, मजलिस करो, नौहा करो। क्यों? ताकि उस मजालिस में ये बयान करो कि फातिमा ज़हरा की शहादत हुई कैसे। जब ये बयान होगी कि फातिमा शहीद हुई तो लोग पूछेंगे शहीद करने वाला कौन? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। घर जलाया गया तो लोग पूछेंगे घर जलाने वाला कौन था? मोहसिन शहीद हुआ तो शहीद करने वाला कौन था? तो असल कातिलों के नाम सामने आ जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आयतुल्लाह बहजत दो चार चीजें मराजी इज़ाम के हवाले से। आयतुल्लाह बहजत फरमाते हैं कि जब अय्याम फातिमिया आए तो काले लिबास पहनकर मजलिस में जाओ। अगर कोई बीच में पूछे कहाँ जा रहे हो काला लिबास पहनकर,
تو یہ مت ہو کہ میں مجلس جا رہا ہوں، یہ کہنا کہ رسول کی بیٹی کا سوگ منا لے گا۔ رہبر انقلاب اسلامی اللہ نے پورے عمر کا وہ فرماتا ہے کہ میں سال بھر کی روزی انہی ایام فاطمہ کی مجالس سے حاصل کرتا ہوں، سال بھر کی روزی ایام فاطمہ کی مجالس سے حاصل کرتا ہوں، یعنی شرکت فرما کے دعا کرتے ہیں اللہ نے اس کے فرمانا کہا کرتا ہے۔ بس دعا یہ کہ پروردگار ہم سب کو جلد سے جلد جنت البقیع کی زیارت نصیب فرمائے۔ کون فاطمہ کا؟ فاطمہ میرا جگر، میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ یوں دیکھا جائے تو ہر عورت کے تین پہلو ہوتے ہیں، کائنات میں کوئی بھی عورت ہو اس عورت کے تین پہلو ہوتے ہیں۔ دیکھیے ہم اور آپ گاؤں کے رہنے والے ہیں، آسانی سے سمجھا سکتا ہوں۔ ایک ہوتا ہے گیہوں کا پودا، ایک ہوتا ہے دھان کا پودا۔ آپ گیہوں جس کھیت میں لگائیں گے وہیں سے تیار ہو کر ملے گا، لیکن اگر دھان آپ جہاں بوئیں گے سوچیں گے یہیں سے کاٹ لیں تو آپ کو دھان نہیں مل سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سارے کھیتی کرنے والے جانتے ہیں اگر نزدیک دھان کے پودے ہوں گے تو دھان کاٹے چاول کاٹے جائے گا نہیں، لہذا اسے نکال کر دوسرے کھیت میں لگاتے ہیں تاکہ یہاں سے اچھا دھان ملے اور کرے گا۔ عورت کی مثال اسی طریقے سے ہے، جس گھر میں آتی ہے اس گھر میں مکمل نہیں ہوتی، اس عورت کو مکمل ہونے کے لیے دوسرے گھر میں جانا پڑتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جس گھر میں عورت آتی ہے اس گھر میں مکمل نہیں ہوتی، اس گھر میں اس کے اندر پھل نہیں ہوتے، شجر نہیں ہوتے، اس لیے اس کے لیے ضروری ہے کسی گھر میں اور جائے تاکہ وہاں سے مکمل ہو۔ میں نے کیوں بیان کیا؟ ہر عورت کے تین پہلو ہوتے ہیں، کسی کے گھر میں آتی ہے تو بیٹی بنتی ہے، کسی کے گھر میں آئی تو بیٹی بنی، شادی ہو کر دوسرے گھر میں گئی تو زوجہ بنی۔ اب ایک اور منزل آتی ہے جب اللہ اسے اولاد عطا کرتا ہے تب دنیا کی عظیم نعمت لفظ ماں سے نوازا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پہلے گھر میں آئی تو بیٹی بن کے آئی، دوسرے گھر میں گئی تو زوجہ بنی، پھر اللہ نے اس کی گود آباد کی تو یہ ماں کہلائی۔ لیکن یہ تینوں درجے الگ الگ حیثیت رکھتے ہیں۔ جب گھر میں آئی بیٹی بن کر تو کیا بنی؟ بیٹی رحمت ہوتی ہے اور کرے گا۔ بیٹی بن کر آئی تو والدین کے لیے رحمت بن کے آئی۔ کسی دوسرے گھر میں گئی شادی کر کے بیوی بنی تو بیوی کیا ہوتی ہے؟ ایمان کو محفوظ کرنے کا ذریعہ۔ من تزوج فقد احرز رزقہ، جس نے امام فرماتے جس نے نکاح کر لیا اس نے اپنا آدھا دین بچا دیا، اسے آدھے دن کی فکر کرنا، آدھا دن محفوظ۔ بیٹی بن کے آئی تو رحمت بنی، شادی کر کے دوسرے گھر میں گئی تو شوہر کے ایمان کی محافظ بنی۔ اب آخر میں اللہ اسے اولاد دی، بن گئی ماں۔ ماں کیا ہے؟ رسول فرماتے الجنت تحت الاقدام الامہات۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پیروں کے نیچے ہے، یعنی تین درجے اللہ نے عورت کے دیے، تینوں درجوں کا الگ حساب رکھا۔ بیٹی بنی تو رحمت بنی، زوجہ بنی تو شوہر کے ایمان کی محافظ بنی، ماں بنی تو بیٹوں کی جنت پاؤں کے نیچے ہے۔ اب البتہ زہرا سمجھو، الزہرا کیا ہے؟ کہ بیٹی بن کے آئی رحمت اللہ علیہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بیٹی بن کے آئی اس کے لیے جو دنیا کے لیے عالمین ہے، اس کی رحمت کا نام ہے فاطمہ۔ اب دوسرا درجہ آیا، کہاں گئی؟ کہ شادی ہوئی کس کے ساتھ؟ کہ کل ایمان کے ساتھ۔ عورت کیا ہوتی؟ بیوی کیا ہوتی ہے؟ کہ شوہر کے ایمان کی محافظ۔ اب عظمت فاطمہ سمجھو، جو کل ایمان ہے اس کے ایمان کی محافظ ہے۔ اب یہ عورت تیسرے مقام پہ آئی، کیا ہوا؟ تھوڑا آگے بڑھ جائیے آپ لوگ، تو ماں کون؟ آگے بڑھ جاؤ، جگہ ہے نہیں پیچھے یار۔ بیٹے کون ہے؟ حسن و حسین۔ رسول نے فرمایا حسن و حسین جنت کے جوانوں کے ساتھ۔ اب ان جنت کے جوانوں کے سرداروں کی جنت فاطمہ کے قدموں میں ہے۔ آگے بڑھو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ رحمت بنی کس کے لیے؟ رحمت للعالمین کی رحمت۔ بیوی بنی محافظ ایمان کس کے لیے؟ کہ کل ایمان کے ایمان کی محافظ کا نام ہے فاطمہ۔ کس کے لیے جنت بنی؟ کہ جنت کے جوانوں کے سرداروں کی جنت فاطمہ کے قدموں کے نیچے۔ اب اس سے عظمت فاطمہ سمجھ لیجیے کیا ہے، اور دوسرا لقب کیا ہے فاطمہ کا؟ ام ابیہا، فاطمہ اپنے باپ کی ماں، فاطمہ اپنے باپ کی ماں۔ اور روایتوں میں ہے کہ جب بھی اذا دخل
इज़ा दखलत, जब भी आप मज़मे रिसालत में आती रसूल खड़े हो जाते, सिर्फ खड़े नहीं होते, अज़लसा बिमजलिस से फातिमा को अपनी जगह बिठाते। रसूल की जगह हर आदमी नहीं बैठ सकता, मैं दलील दूंगा। चुप जाओ। रसूल की जगह हर आदमी नहीं बैठ सकता, हर ऐरा बद में रसूल में आकर रसूल की जगह नहीं बैठ सकता। रसूल की एक बीवी है, नाम उम्मे हबीबा। कौन है? अबू सुफियान की बेटी है, माविया की फूफी है, माविया की फूफी, यजीद की फूफी, माविया की बहन, उम्मे हबीबा नाम है। ये मुसलमान हुई, हिजरत करके हबशा गई, शौहर का इंतकाल हो गया। रसूलुल्लाह में मुसलमान हुई थी, शादी हो गई, मेरे शौहर का इंतकाल हो गया। रसूल ने कहा मदीने आओ, रसूल ने उसे आगे कर ली, शादी हो गई रसूल के साथ। कौन है? अबू सुफियान की बेटी उम्मे हबीबा। किताब का नाम मैं बताता हूँ, पढ़िएगा, आपकी सारी खवातीन किताब का नाम उसमें भी मौजूद है, तारीख तबरी में मौजूद है। अबू सुफियान की बेटी ज़ौजा रसूल, बहुत दिन के बाद बाप को बेटी की याद आई, लंबा तवील सफर करके दिन की वो पहर में पहुंचा, तकुल बात किया। देखिए मैंने कहा था, जब भी फातिमा मज़मे रिसालत में आती थी रसूल खड़े होते थे और फातिमा अपने मकाम पर बिठाते थे, और रसूल के मकाम पर हर आदमी बैठ नहीं सकता। बहुत दिन के बाद बाप को बेटी की याद आई, घर पहुंचे, दस्तूर बाप किया, बेटी ने दरवाजा खोला, क्या देखा? सामने बाप खड़ा हुआ है, दिन की दोपहर, पसीने से शराबोर, घर के अंदर लेके आई। थके हुए बाप ने देखा कि बिस्तर बना हुआ था, सोचा कि बैठ जाऊं, और करिएगा, जैसे ही बैठना चाह रहा था फौरन बेटी ने बिस्तर समेट दिया। कहा बेटी इतने दूर से आया हूँ, पसीने से शराबोर हूँ, थक चुका हूँ, बिस्तर में कहा बैठ जाओ। आवाज दी बाबा जान, ये नबी का बिस्तर है, ये मेरे नबी का बिस्तर है, और नबी के बिस्तर पर नकिस और काफिर नहीं बैठ सकता। कि नबी की जगह पर हर आदमी नहीं बैठा करता, नबी की जगह पर हर आदमी नहीं बैठा करता। ये तो फातिमा की बात है। अब अबू तालिब समझ लो, अबू तालिब किसे कहते हैं? का नबी खड़े होते थे, अबू तालिब बैठते थे, अबू तालिब नबी के मकाम पर जहां नबी बैठा हो वहां आदमी नहीं बैठ सकता। लेकिन अजमत अबू तालिब है कि पैगंबर खड़े हुए, नबी उसी जगह पर बैठे, अबू तालिब खड़े हुए, नबी उसी जगह पर बैठे, नबी गए, अबू तालिब उसी जगह पर बैठे। और एक बात और करूँ, लोग कहते हैं अबू तालिब के बारे में अलग अलग बातें क्या करते हैं, बस एक गोशा करूंगा, समझ जाइएगा। जब भी बस मेरे साथ में ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आई, खड़े हो गए, पेशानी का बोसा दिया, अपनी जगह पर बिठाया। लोग पूछा करते यार रसूलुल्लाह आप बार बार फातिमा की पेशानी का बोसा क्यों देते हैं? तो रसूल ने फरमाया कि जब मैं मेराज में आसमान पर गया, जिब्राइल ने मुझे जन्नत का फल दिया, और मैंने जन्नत का जब फल खाया, फातिमा की विलादत हुई। इसके बाद जब भी मैं जन्नत की खुशबू महसूस करना चाहता हूँ तो फातिमा की पेशानी का बोसा देता हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मुझे जन्नत की खुशबू मिल जाती है। अब बदले रसालत में फातिमा रसूल इस्लाम खड़े हो गए। कभी आपने सुना कि अली आए और रसूल खड़े हो गए? मैंने नहीं पढ़ा ना सुना, आपने अगर सुना तो मुझे बताइए कि जब भी फातिमा आती है रसूल खड़े हो जाते हैं। आप ये बताइए, अगर आप एसपी ऑफिस जाएं और होम गार्ड लगे हो, सीआईओ लगे, उनके जो भी हो, माफी हो, अगर एसपी खड़ा हो जाएगा तो क्या वो लोग बैठे रहेंगे? उनके मातहत जितने होंगे सारे के सारे खड़े हो जाएंगे। क्यों? इसलिए कि साहब खड़े हो गए, इसलिए कि साहब खड़े हो गए। अब इतना हम बहुत आसानी से सुन लेते हैं, फातिमा आई पटने रसालत में, रसूल खड़े हो गए। अब जैसे रसूल खड़े हुए, ये मत देखो कि सिर्फ रसूल खड़े हुए, रसूल का खड़े होना था कि आदम खड़े हो गए। 999 नबी खड़े हो गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सारे लोग देखा कि रसूल खड़े हो गए, सारे लोग एहतराम फातिमा में खड़े हो गए। अभी बैठे थे, इतने में अली दाखिल हुए। फातिमा ने देखा कि मेरे शौहर आए, फातिमा ने देखा मेरे शौहर आए, शौहर के एहतराम में फातिमा खड़ी हुई, फातिमा खड़ी हुई। फातिमा का खड़े होना था कि रसूल खड़े हो गए, रसूल का खड़े होना था कि
کہ سارے انبیاء بھی کھڑے ہو گئے. اب سلام کرو ذات ابو طالب کو. سارے لوگ بیٹھے تھے, اتنے میں ابو طالب داخل ہوئے. علی نے دیکھا کہ میرا باپ آیا. علی نے دیکھا کہ میرے والد گرامی آئے. اعتراض میں کھڑے ہو گئے. علی کا کھڑے ہونا تھا کہ فاطمہ نے دیکھا کہ میرے شوہر کھڑے ہو گئے. فاطمہ کا کھڑے ہونا تھا کہ رسول نے دیکھا کہ فاطمہ کھڑے ہو گئی. رسول کھڑے ہو گئے. رسول کو کھڑے ہونا تھا 1,23,999 نبی کے سارے کھڑے ہو گئے. اب سمجھو ابو طالب کسے کہتے ہیں؟ ابو طالب اسے کہتے ہیں جب بد میں آ جاتا ہے تو رسالت بھی کھڑی ہو جاتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, یا علی, یا علی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جب بد میں آتے ہیں تو نبوت بھی کھڑی ہوتی ہے, امامت بھی کھڑی ہوتی ہے. اور آج دنیا والے جن کو خود اپنے ایمان پر بھروسہ نہیں, وہ ایمان ابو طالب پر بحث کرتے ہیں. اپنے ایمان کا بھروسہ نہیں, ایمان ابو طالب پر بحثیں کرتے ہیں. سمجھو تو ابو طالب کیا ہے, کون سیدہ فاطمہ ام ابیہا, فاطمہ اپنے باپ کی ماں. اور ایک منظر ایسا بھی ہے جو آپ سنتے رہتے ہیں, انشاءاللہ میں کروں گا, اگر کوئی نیا گوشہ نکل آئے دعا فرما دیے گا. کیا ہے کہ ایک دن حدیث کے ساتھ پڑھتے رہتے ہیں. کیا حدیث کے ساتھ میں کہ پیغمبر اسلام گھر سے تشریف لائے اور لانے پر جملہ کہتے یا اے میری بیٹی, میں اپنے جسم میں کمزوری محسوس کرتا ہوں. آپ انصاف سے بتائیے, گھر میں آپ آئیے اور اپنی بیٹی سے کہیے بیٹی میرے جسم میں کچھ کمزوری محسوس ہو رہی ہے. تو بیٹی کیا کہے گی؟ بابا جان ڈاکٹر کے پاس جائے گی, طبیب کے پاس جائے گی, علاج کرو, یہی تو ہوگا نا. لیکن آپ یہ کہیں بیٹی میں اپنے جسم میں کمزوری محسوس کرا, مجھے چادر دے دو. اگر بیمار ہو تو ڈاکٹر کے پاس جاؤ. لیکن رسول گھر میں آیا والے بات تھے میری بیٹی میں اپنے جسم میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں, مجھے اپنی چادر دے دو. رسول نے بتا دیا کہ جب انسان کمزور ہو جائے تو چادر فاطمہ سبحان اللہ. تو اب ہم سے میں کہو کہ امام بارگاہوں میں بات ہو, رسول کو پہلے اعتراض کرو کہ جب آپ بیمار ہوئے تو بھی ڈاکٹر کے پاس کیوں نہیں گئے؟ یہ چادر زہرا کے پاس کیوں نہیں آئے؟ چادر زہرا کے پاس آ کر دعا مانگنا یہ ہماری نہیں, رسول کی عادت ہے. مجھے اپنے جسم میں کمزوری محسوس ہے, مجھے چادر لاؤ. فاطمہ نے چادر, رسول اللہ نے چادر اوڑھی. چادر اوڑھے اتنے میں مامی حسن آئے. ترجمہ آپ جانتے ہیں, بات پڑھنے کی ضرورت نہیں. ماما جان ہے بات ہے کہ مجھے اپنے نانا کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے. کہاں چادر کے نیچے ہے. آپ نے سلام کیا, چادر کے اندر چلے گئے. مامی حسین آئے, وہی سوال, یہاں میرے نانا کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے, چادر کے نیچے ہے. چادر کے چلے گئے. مولا کائنات ہے, چادر کے نیچے چلے گئے. اس کے بعد بیٹی زہرا کو اسی چادر کے نیچے. یہ چادر ہے کیا؟ آپ سنتے رہتے ہیں کہ اتنی چھوٹی چادر تھی کہ بیٹی اپنا سر ڈھکتی تھی پیر کھل جاتا تھا, پیر ڈھکتی تو سر کھل جاتا تھا. اور آج ایک اسی چادر کے لیے فاطمہ بھی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. خود رسول اسلام بھی ہے. چھلکے گا انسان انشاءاللہ میرا جب آپ کو ہوگی. پھر چھٹا بھی آسمان سے آیا کہ یا اللہ اس چادر کے نیچے ہے کون؟ آواز فاطمہ تو ابوہا و بالہا, اس میں فاطمہ ہے, ان کے شوہر ہیں, ان کے والد ان کے بیٹے ہیں. کہ یا اللہ کیا مجھے اجازت ہے کہ میں چھٹا جاؤں, شامل ہو جاؤں؟ جبرائیل کہاں جاؤ؟ جبرائیل ہے کون؟ کہ جبرائیل ایک فرشتہ ہے, عام فرشتہ نہیں. کون فرشتہ؟ کہ جس کا ایک پر مشرق میں ہوتا ہے, ایک پر مغرب میں. چادر کتنی بڑی تھی کہ سر ڈھکتی تو پیر کھلتا تھا, پیر ڈھکتے تو سر کھل جاتا. 5 لوگ پہلے آ چکے ہیں, چھٹا جبرائیل بھی آیا. جبرائیل کون؟ کہ ایک پر مشرق میں, ایک پر مغرب میں. جبرائیل چادر کے نیچے, سارے لوگ چادر کے نیچے آ گئے. جب چادر کے نیچے آ گئے, سوال کروں جبرائیل تمہیں اللہ سے تو اجازت نہیں لی تھی؟ پہلے اللہ سے اجازت کیا میں جاؤں چھٹا ہو جاؤں؟ اللہ نے کہا جاؤ. جب وہاں سے اجازت مل چکی ہے تو یہاں اجازت لینے کی ضرورت کیا ہے؟
جب اللہ نے جب سپریم ہے وہ سپریم پاور ہے وہ اللہ نے اجازت دے دی لیکن اس کے بعد بھی یہاں بھی اجازت دی جبرائیل نے بتا دیا کہ دیکھو یہ عام بندے نہیں ہیں یہ ہمارے استاد ہیں جب بھی استاد کے گھر جاؤ تو اجازت لینا ہوگا اجازت لے کے جبرائیل بھی چلے گئے اجازت بھی چلے اب ایک عجیب ماحول اتنی چھوٹی سی چادر 5 کے اندر جبرائیل بھی اس کے اندر اب بی بی زہرا نے بتایا دیکھو میں جب تک اوپر تھی نا تخت عظمت آج پلٹ رہا آپ اب گھر کا اندر جب دیکھتے ہوں گے آپ چھوٹا بچہ کے پاس آئے تو ضرور پوچھا بابا یہ آسمان ستارے کہاں ہیں اتنے بڑے بڑے ہیں تو آپ کہتے باپ بیٹے ستارے بہت دور ہیں بہت دور ہے اوپر کیا ہے آپ کہتے نبی جب تک فاطمہ آسمان پر تھی نیچے والے پوچھتے تو اوپر کیا ہے فاطمہ زمین پر آ گئی جبرائیل پوچھ رہے کہ اللہ نیچے کیا ہے اتنا نور آوازہم فاطمہ و ابوہا و بعلہا و بنوہا اس میں فاطمہ ہے فاطمہ کا باپ ہے فاطمہ کے شوہر گرامی ہے ان کے بچے ہیں دیکھیے جب کسی قبیلے کی پہچان کرائی جاتی ہے نا تو قبیلے کے سردار قبیلے کی اصلی بات یہ ہے کہ جب کسی کی پہچان کرائی جائے یا تو قبیلے کا سردار ہو یا اس خاندان کو جو سب سے بزرگ ہو اسے کے نام سے تو پہچان ہوتی ہے تو آپ بتائیے فاطمہ کہاں رسول اللہ کہاں فاطمہ کہاں رسول اللہ پروردگار یہ نظام پتہ نہیں کیوں دیا ہر جگہ پہچان سرداروں کے ذریعے ہوتی ہے عجب قدرت عجب نہیں قدرت آواز دے بے شک ہر جگہ پہچان سرداروں کے ذریعے ہوتی ہے لیکن یہاں تو سارے سردار ہیں یہاں تو سارے سردار ہیں کوئی جنت کے جوانوں کا سردار کوئی جنت کی عورتوں کا سردار کوئی جنت و جہنم کو بانٹنے والا کوئی شافع بیشک یہاں تو سارے کے سارے سردار ٹھیک ہے میرے مالک یہاں سارے کے سارے سردار لیکن فاطمہ کے نام سے ہی کیوں تعلق ان فاطمہ تو ارشاد کے فاطمہ ہے فاطمہ کے والد گرامی ہے فاطمہ کے شوہر ہیں فاطمہ کے بیٹے میرے مالک فاطمہ کے نام سے نام لے لیتا رسول کی بیٹی ہے رسول کے داماد ہے اور ان کے بچے ہیں آواز آئے گی اگر میں یہ کہہ دیتا کہ اس میں رسول کی بیٹی ہے رسول کے داماد ہے تو آج لاکھوں کی تعداد داماد کھڑے ہوتے سجانے کتنی بیٹیاں کھڑی ہوتی ہم نے نام لے کر بتا دیا تم چاہے جتنی بیٹیاں بنا لو اگر کوئی مرکز طہارت بنے گی تو فاطمہ کتنی بنا لو داماد کتنے بنا لو لیکن اگر یہاں کئی فضیلت آئے گی تو در سیدہ ہے اس میں فاطمہ ہے فاطمہ کے والد گرامی ہے فاطمہ کے بچے ہیں پروردگار کی فاطمہ سے تعارف کیوں کرواؤ فاطمہ کے ذریعے سے نبوت بھی تعارف فاطمہ کو ابو باپ نبی ہے باپ کا اس میں فاطمہ کے باپ ہے وہ بالوہا ان کے شوہر ہے باپ کون کا نبی شوہر کون کا امام بچے کون امام یعنی نبوت و امامت کا تعارف فاطمہ کے ذریعے سے سبحان اللہ نبوت و امامت کا تعارف بی بی زہرا کے ذریعے سے اللہ نے کروایا دنیا کو بتا دیا میں جانتا ہوں آنے والے زمانے میں بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے جو امام ہونے کا دعویٰ کریں گے کرتے ہیں کوئی تھوڑے دن پہلے پاکستان سے انسان نے دعویٰ کر دیا کہ میں امام ہوں اللہ لعنت کرے ان کو بہت سارے لوگ آنے والے زمانے میں یہ دعویٰ کریں گے کوئی کہے گا میں نبی ہوں کوئی کہے گا میں امام ہوں میں جانتا ہوں لوگ دعویٰ کریں گے لیکن یاد رکھنا میں نے آج فاطمہ کے ذریعے سے نبوت کو تعارف کرایا ہے امامت کو تعارف کرایا ہے تاکہ دنیا جان لے اگر کوئی بھی نبوت و امامت کا دعویٰ کرے تو پہلے سوال کر لینا تمہارا فاطمہ سے رشتہ جس کا رشتہ فاطمہ سے ہوگا وہی نبی و امام ہو سکتا ہے غیر نہیں ہو سکتا محمد والے وہی نبی و امام ہو سکتا ہے اگر کوئی یہ سوچے کہ ہم در سیدہ چھوڑ دیں اور نبی و امام بن جائے یہ ممکن نہیں ہے ایک روایت پڑھوں تفسیر ہے تفسیر در منصور ہمارے اہل سنت بھائیوں کی ہے تفسیر در منصور
लोग हमसे कहते हैं इनको भी मान लो, उनको भी मान लो, उनको भी मान लो, फलाने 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 को मान लो। मैंने कहा ठीक है, मान लेता हूँ, आप कह रहे हो समझा लो, मान लेता हूँ, लेकिन उन्हीं की किताब है तस्वीरें दिल में, उसमें जनाब जाबिर फरमाए थे, जनाब जाबिर फरमाते कि रसूल अल्लाह जब भी अपने घर से निकलते थे नमाज पढ़ के आते मुसलसल 6 महीने दरे ज़हरा पर आते थे, नमाज पढ़ के आते थे, नमाज पढ़ के दरे ज़हरा पर आए, रुक किया अस्सलामु अलैकुम या अहले बैतुल नबी, ऐ अहले बैतुल नबी आप पर हमारा सलाम। सवाल करिए या रसूल अल्लाह आप हमेशा नमाज पढ़ के क्यों आते? अभी घर से जाते हैं नमाज से पहले सलाम करें, गौर करिए बहुत अजीम बात है। या रसूल अल्लाह हमेशा नमाज के बाद क्यों आते हैं? आप इधर से जाते हैं, सलाम करते हुए जाइए, अजमल रसूल आते तुम जान लो अजमत ज़हरा क्या है, अजमत ज़हरा क्या है, मैं हमेशा नमाज के बाद क्यों आता हूँ? क्यों आते हो? क्या जब इंसान नमाज पढ़ने जाएगा तो वजू करके जाएगा, गौर करेगा, जब इंसान नमाज पढ़ने जाएगा तो वजू करके जाएगा, जब वजू करेगा तो जिस्म पाक हो जाएगा, जब नमाज पढ़ने जाएगा तो वजू करके जाएगा, वजू करेगा तो जिस्म पाक हो जाएगा, नमाज अदा करेगा तो रूह पाक हो जाएगी। अज़मत ज़हरा उसे कहते हैं, मैं इसीलिए नमाज के बाद आता हूँ ताकि जिस्म भी पाक हो, रूह भी पाक हो। ज़हरा पर आओ तो जिस्म भी पाक हो और रूह भी पाक हो। हमारे फला को मान लो, फला को मान लो, फला ठीक है भाई, इतना एहसास कर लो, मान लेता हूँ। उन्हीं किताबें बोले हमको रवायत क्या है, जनाब जाबिर फरमाते आए और लोगों ने देखा, आप जानते हैं कि मस्जिद में बहुत सारे लोगों के घर के दरवाजे खुलते थे, बहुत सारे लोगों के दरवाजे मस्जिद में खुलते थे। रसूल ने हुक्म दिया कि सारे घरों के दरवाजों को बंद करो, सारे घरों के दरवाजे बंद कर दो। सारे घर के दरवाजे बंद कर दिए गए, एक दर खुला रहा, वो है दरिया वही दरवाजा खुला है। अब एक कुरान मजीद के सूरह नूर में आए थे, अल्लाह उस घर को बुलंद करता है जिसमें तस्बीह फातिमा पढ़ी जाती है। जब ये आयत पढ़ी रसूल अल्लाह ने आयत नाज़िल हुई, लोगों ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह ये बताइए इन घरों से मुराद कौन से घर? रसूल ने फरमाया कि इन घरों से मुराद जो अल्लाह के नजदीक बुलंद घर है वो नबी के घर, नबियों के घर बुलंद है। एक साहब ने इशारा किया मौलाए कायनात के, क्या ये घर भी बुलंद है? और करिएगा, यानी अल्लाह के नजदीक नबियों के घर बुलंद पैगंबर ने फरमाया। एक साहब ने इशारा किया, तफसीर दुर्र मंसूर आप पढ़िएगा, क्या ये भी घर बुलंद है? रसूल ने फरमाया बल हिया मिन अफाजिलहा, बल्कि ये घर नबियों के घर से बुलंद है, ये घर नबियों के घर से बुलंद है। अब मैं क्या कहना चाह रहा था, बहुत लोग कहते हैं इनको मान लो, उनको मान लो, उनको मान लो, तुम्हारे ही रवायत मौजूद है, सबके दरवाजे बंद हो गए, सिर्फ दरे अली खुला रहा। अब अक्लमंद कौन इंसान होगा जो बंद दरवाजे पर जाए, खुला दरवाजा? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे हैदरी, या अली हैदरी, या अली, नारे सलावत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अक्लमंद होगा ये खुला हुआ दरवाजा छोड़कर बंद दरवाजे पर। आज के फकीर भी आप देख लीजिए, चाहे दरवाजा खुला हो दूसरा बंद हो तो खुले वाले पर पहले जाएंगे, बंद वाले पर बाद। अक्लमंदी का तकाजा बंद दरवाजे कौन जाता है? और कुछ कहते हैं सबके दरवाजे बंद हो गए, अली का दरवाजा खुला, तो हम खुले हुए दरवाजे पर आते हैं, मतलब हम अक्लमंद हैं। ये सवाल पड़े मोहम्मद वाले क्या है नहीं, क्या है अज़मत ज़हरा समझना। और आइए कि आपकी दुआएं, आपका नूर क्या है। रवायतों में जब आप मेहराब में खड़ी होती थी इबादत के लिए मेहराब में खड़ी होती थी, तो आपका नूर आसमान तक जाता था, आसमान तक नूर जाता था नूर ज़हरा। और यहाँ तक ये है कि जो इतनी आप रोशनी देखते हैं, सूरज की रोशनी देखते हैं, ये रोशनी कम पड़ जाती है इसके मुकाबले में। जब कोई हूर जन्नत से सर निकाले और निकालने के बाद जमीन की तरफ देखे और मुस्कुराए, उसके दांतों से जो रोशनी निकलती है वो सूरज की रोशनी कम पड़ जाती है। एक नूर अगर जन्नत से
زمین کو دیکھ کر مسکرائے تو اس کے ہونٹوں سے یعنی اس کے دانتوں سے جو روشنی نکلے گی تو سورج کی روشنی کم. یہ حور ہے کیا؟ کہ یہ حور فاطمہ کے نور کے قطرہ سبحان اللہ سبحان اللہ. قطرہ ہے جس کی روشنی کا یہ عالم تو ذات زہرا کو سمجھتا ہے. محمد ایک مسئلہ ہے باغ فدق. بہت اونچا الٹا وہ مسئلہ ہے تو اتنا پیچیدہ بنا دیتے ہیں کہ لوگوں کی سمجھ سے باہر ہو جاتا ہے. میں بڑے آسان لفظوں میں سمجھا دیتا ہوں. دیکھیے اسلام کا قانون یہ ہے کہ اگر کوئی زمین جنگ لڑ کے حاصل کی جائے اس پر گھوڑے دوڑائے جائیں جنگ لڑ جائے خون خرابہ ہو وہ زمین اگر ملے تو اس میں 20% اسلام کا حق ہے نبی کا حق ہے اور 80% مسلمانوں کا. کون سی زمین کا جو جنگ لڑ کے لی جائے جو زمین جنگ لڑ کے لی جائے جنگ لڑ کے حاصل کی جائے اس پہ 20% نبی کا حق ہے 80% مسلمانوں کا. اس لیے کہتے کیا کہتے ہیں مالے نہیں 80% رسول کا ہو گیا 80% مسلمانوں. اس کے مقابل میں اگر کوئی زمین ایسی ہو کہ جس کے اوپر کوئی جنگ نہ ہو کوئی خون خرابہ نہ ہو مسلمانوں نے پسینہ تک نہ بہایا ہو اور وہ زمین رسول کو ملے وہ رسول کے ہاتھ سے کہتے ہیں مال فیض. مال فیض ادھر مسلمان جنگ خیبر میں خیبر فتح کرتے ہیں. جنگ خیبر جب ہوئی تو مرابو اندر کا واقعہ سمجھے رہے مجھے اس پر نہیں آنا ہے تو کچھ یہودی تو خیبر میں تھے کچھ یہودی آ کے فدق بیٹھے تھے اور وہ جانتے تھے کہ آج یہودی طاقتور تھے ہم تو جیت لیں گے مسلمانوں کو ماریں گے. اگر کچھ مسلمان بچ گئے اور بھاگے ادھر سے گزرے تو ہم یہاں مار گئے مسلمان سے وہاں بیٹھے تھے. لیکن ادھر میرے مولا نے جنگ خیبر فتح کرنی. جب ان یہودیوں کو پتا چلا کہ وہاں خیبر فتح ہو گیا یہودی ہار گئے اب ادھر سے رسول اللہ کا قافلہ گزرا وہ لوگ ڈر گئے اور ڈر کے آگے آئے رسول اللہ ہم سے جنگ نہ کریے ہمیں ماریے گا نہیں. یہ جو باغ فدق ہے نا یہ آپ لے لو تو آپ بتائیے اس باغ فدق کو رسول یہ باغ فدق میں رسول کو ملا لڑائی ہوئی گھوڑے دوڑائے گئے تلوار چلی خون خرابہ ہوا کچھ نہیں ہوا. تو یہ بتائیے مسلمانوں کا حق ہے رسول رسول کا بہت آسان ہے تم سمجھا رہا یہ رسول اللہ کا حق بنا یہ حق بنا رسول اللہ کا یہ ہے مال فیض رسول اللہ کا حق بنا. اب جیسے ہی فدق رسول اللہ کو ملا ایک آیت نازل ہوئی بات دے زلزلہ حق ہو گئے رسول اس حق کو اپنے ذوالقربہ کو دے دیں کس کو فاطمہ کو حق دے دیں. اب وہ فدق مل گیا فاطمہ رسول اللہ اس جنگ نہیں ہوئی اور پھر یہ مال غنیمت کی تاریخ بتا دیں جس کے اوپر جنگ ہو جنگ کر کے حاصل کیا جائے تو 20% نبی کا 80% مسلمانوں کو مال غنیمت. لیکن جس زمین کو حاصل کرنے میں جنگ نہ ہو گھوڑے نہ دوڑائے اور تلوار نہ چلی ہو اور رسول کو مل جائے تو رسول کا حق ہے. رسول چاہے جسے چاہے دے سکتا ہے. رسول نے اپنا حق بی بی فاطمہ کو دے دیا. 28 صفر سن 11 ہجری رسول اللہ اس دنیا سے گزر گئے. وقت کا بادشاہ اپنے غلاموں کو بھیجتا اپنے نوکروں کو بھیجتا کہتا جاؤ فدق کو خالی کرواؤ. بس ایک تھوڑی سی دیر دوں گا سمجھانے کے لیے. لوگ گئے اور جا کر رسول اللہ کی بیٹی کے جو عمان کے فدق میں ان کو ہٹا دیا. کہا یہ والا بادشاہ نے کہا حاکم نے کہا خلیفہ وقت نے کہا یا خلیفہ آیا نے بات کہا یا بیوی وغیرہ ہم کو آپ کے فدق سے ہٹا دیا گیا ہے اور بادشاہ نے قبضہ کر لیا. خلیفہ نے قبضہ کر لیا. خلیفہ نے اس باغ کے فدق پر قبضہ کر لیا. اب یہاں سے انشاءاللہ آپ کی معراج ہوگی آپ سنیے گا. کہا اس پر بادشاہ نے قبضہ کر لیا. یہ بھی زہرا سلام اللہ دربار میں اور مطالبہ فدق کیا. جب فدق کا مطالبہ کیا نا تو بیوی زہرا فدق نہیں دیا گیا. یہاں تک یہ کہا گیا کہ آپ گواہ لائیے. ایک حدیث پیش کی گئی کہانوں ماجرا انبیاء اللہ رسول اللہ ہم کی روح انبیاء نہ وارث بنتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں. ہر بیٹی کو باپ کی وراثت ملتی ہے اور نبی کی بیٹی کو وراثت سے محروم ہے. اس پہ اس بات کو ذہن رکھیے گا کہ کیا کہا ہم کی روح انبیاء نہ وارث بنتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں. نبی کی بیٹی کو نبی کا حق دینے سے محروم کر دیا گیا. ایک تفسیر ہے نہج البلاغہ کی جس کو لکھنے والے ایک سوال پڑھے محمد ابن ابی حدیث متضلی نے تفسیر نہج البلاغہ لکھی.
गवाह लाइए आप। नबी की बेटी ने गवाह भी दिए, किसकी गवाही? हसनैन को गवाही में रखा। अब आप ये तुम्हारे बेटे हैं, बेटों की गवाही नहीं मानी जाएगी, सरासर कुरान की मुखालिफत। क्या कहा? माँ के हक में बेटे की गवाही नहीं मानी जाएगी। मैं कुरान से गवाही साबित करता हूँ। नबी के हक में, यानी नबी नवारिस बनकर नवारिस बनाता है, आप नवारिस में गवाह लाइए। नबी की बेटी गवाही मिलेगी किसको? हसनैन को। बादशाह ने क्या कहा, खलीफा ने क्या कहा कि बेटा माँ की गवाही नहीं दे सकता। मैंने कहा तुमने खिलाफ कुरान काम किया है, अब कुरान को दिखाओ। कहा जनाब ईसा ने मरियम की गवाही दी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ईसा ने अपनी माँ मरियम के हक में गवाही दी, गवाही नहीं मानी। कहा ठीक। अब दूसरी गवाही मौला कहना, कहीं आपके शवाल है, हम ये गवाही नहीं माने। अब बीबी ज़हरा ने उम्मे ऐमन को आगे बढ़ाया। उम्मे ऐमन कौन है? थोड़ा सुनिए ताकि बात उम्मे ऐमन जनाब अब्दुल्लाह कनीज़। जनाब अब्दुल्लाह कौन? रसूलुल्लाह के बारे में। जनाब अब्दुल्लाह कनीज़ उम्मे ऐमन। जनाब अब्दुल्लाह के इंतकाल हुआ, ये कनीज़ी में आई रसूलुल्लाह, कनीज़ी में मिली, विरासत में आई रसूलुल्लाह। रसूलुल्लाह के इंतकाल हुआ, ये विरासत में फातिमा ज़हरा सलाम। तो नबी कौन हुए? नबी वारिस बनता भी है, नबी वारिस बनाता है। बाप से विरासत ली, वही विरासत बेटी को दी। अब बीबी ज़हरा ने उम्मे ऐमन को आगे किया। ये उम्मे ऐमन को आगे नहीं किया, बल्कि जालिम बादशाह के मुंह पे तमाचा देख, उम्मे ऐमन वारिस बन के भी आई, ये वारिस बना दिया। अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी वारिस बनाता भी है। अब उन लोगों ने हदीस पढ़ी कि हम गिरोह अंबिया, नबी फरमा कर गए हैं कि हम गिरोह अंबिया नवारिस बनते हैं, नवारिस बनाते हैं। बीबी ने इसके मुकाबले में कम से कम 35 आयत पढ़ी। 35 एक हदीस के मुकाबले में 35 आयत पढ़ रही, लेकिन सब पे झुकला जा, मैं नहीं मानूंगा, मैं नहीं मानूंगा। मैंने कहा बीबी ये हदीस पढ़ रहा है, ये हदीस पढ़ रहा है, गौर करिएगा, ये हदीस पढ़ रहा है। आप भी कोई हदीस पढ़ दीजिए। ये बार बार कुरान क्यों पढ़ रही है? गौर करिएगा, ये बार बार कुरान क्यों पढ़ रही है? आप हदीस पढ़ दीजिए। अजब मेरी आवाज से मैं इनको आईना दिखा रही हूँ। कल मेरा बाप हदीस पढ़ रहा था तो तुम कह रहे तो कुरान का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हदीस पढ़ रहा था तो कह रहे कुरान काफी है। आज मैं कुरान पढ़ रही 35 आयत, मैं कुरान पढ़ रही तो कह रहे हदीस काफी है। दुनिया को बता दिया, देखो ये कौन लोग हैं, न ये इस्लाम के मानने वाले हैं, न मुसलमान। ये वक्त पढ़ता तो मुसलमान भी हो जाते हैं, वक्त पढ़ता कुरान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नवारिस बनता है, नवारिस बनाता है, इंसान को। ठीक है, बीबी ज़हरा ने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, ले लिया, हमजा कर लिया। बाद में चौथी इमाम के ज़माने में फैदा मिला भी, बाद फिर कब्जा हो गया, तारीख चलती रही। लेकिन एक बात और करूं, जिसको इज्जत मिली सबब बनी बीबी ज़हरा, लेकिन कायनात में जो भी जलील हुआ इनके दर से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसको इज्जत मिली इसी दर ने इज्जत दिया, लेकिन अगर कोई इस दर से अलग हुआ तो जलील भी हुआ। अब लोग कहते हैं जब इब्न अबी हदीर अपने उस्ताद के पास बैठे ना, तो उस्ताद ये बताओ क्या बीबी ज़हरा सादिका थी? मगर बिल्कुल सादिका थी, वो सच्ची थी। अब जैसे उसने कहा बीबी ज़हरा सच्ची क्या मानते हैं? कहाँ नबी की बेटी को सादिका थी, सच्ची थी, तो ये बताओ फिर क्यों नहीं? वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सच्ची मानते हैं, उन्हें फिर क्यों नहीं दिया? यहाँ का पूछना मेरे कमरे में गया, ये बताओ अगर सच्ची मानते हो, सादिका मानते हो, तो फिर किया क्यों नहीं? क्या उस बीबी ज़हरा फिदा लेने नहीं आई? टोकन लेकर आए कि ये किताबें फ्री। क्या मतलब? कि अगर उस दिन हम सिद्दीका मान लेते, गौर करिएगा, अगर उस दिन हम सिद्दीका मान लेते और सिद्दीका मान के फिदा दे देते तो दूसरे दिन आ जाती कि मैं सिद्दीका हूँ, अली की खिलाफत को। ये सिद्दीका मानते हो, अली की खिलाफत को। एक जुमला और कहूँ, अगर कोई नबी की बेटी को सिद्दीका ना माने जन्नत में जाएगा? अगर कोई नबी की बेटी को सिद्दीका ना माने तो जन्नत में जाएगा? तो दुनिया का हर मुसलमान कहेगा अगर नबी की बेटी को सिद्दीका ना माना तो जन्नत में ना जाएगा। उस्ताद क्या कह रहा है? अगर सिद्दीका मान लेते, क्या माना नहीं? वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी की बेटी को तो सिद्दीका ना माने वो जन्नत में जाएगा नहीं।
اللہ مان کے جنت دے دیتے تو فاطمہ نے علی کے دشمن کو ایسی جگہ لا کر کھڑا کر دیا. اگر صدیق مانے تو خلافت, صدیق کا نہ مانے تو جنت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اگر صدیقہ نہ مانے تو جنت چھوڑے. یہ فاطمہ سے دشمنی کا نتیجہ ہے. فاطمہ کے گھر سے دشمنی کا نتیجہ ہے. ایک بات اور کہوں آپ کو, دیکھیے فاطمہ زہرا لعنت کس پر ہوتی ہے؟ لعنت ان پر نہیں ہوتی جو ان کے مقابل میں آئے. لعنت کس پر ہوتی ہے؟ کا لعنت ان پر ہوتی ہے جو ان کے مقابل سے ہٹ گئے ان پر. اور میں نے الٹا کر دیا تھا. لعنت کس پر ہوتی ہے؟ کا جو ان کے مقابل سے ہٹ جائے لعنت اس پر نہیں ہوتی. جو ان کے مقابل میں ڈٹ جائے لعنت اس پر ہوتی ہے. دیکھیے آپ نے کبھی اپنی بر میں, کبھی محفل میں, گھر میں کھانے کے وقت بازار میں سنا کہ عیسائی بنا بے شک دشمن ہے اسلام. اللہ نے کہا قرآن میں عیسائیوں میں کسی دشمن ہے, لیکن قرآن میں تو ہے, لیکن علن اعراض مجلس میں محفل میں کبھی سنا عیسائیوں پر لعنت ہو, نجران والوں پہ لعنت ہو, عیسائی کبھی نہیں. کیوں نہیں؟ کیونکہ مقابل میں واقعہ مباہلہ ہے. آئے تھے مقابل میں, آئے مقابل میں, لیکن آج کیا وجہ ہے کہ بن میں لعنت نہیں ہوتی؟ کا اس لیے نہیں ہوتی, مقابل میں تو آئے تھے, جب زہرا کو سمجھ گئے تو مقابل سے ہٹ گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کو سمجھ لیا تو مقابل سے ہٹ گئے. تو مقابل پر آنے والے پر لعنت نہیں, بلکہ ڈٹ جانے والے پر لعنت. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہ لوگ نجران کے عیسائی مباہلے میں تو آ گئے, ادھر سے سیدہ بھی آ گئی, مقابلہ کر رہے تھے, لیکن جب سیدہ کو دیکھا تو ہٹ گئے. لیکن لعنت تو چل چکی, ہمیں مقام سے لعنت چل چکی, لعنت جائے گا. یہ تو ہٹ گئے, اب لعنت ان کے اوپر ہو بھی نہیں تو جائے کہاں. اب یہ نہ کہو کہ بی بی سیدہ فدق لینے گئی تھی, فدق لینے نہیں گئی تھی, بلکہ لعنت کو اس کی ہر جگہ پہنچا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کون ہے اس کا اکثر بات میں یہی در کوئی ذلیل ہوا تو یہی در. اور ابھی انسان کے لیے بار بار پیغمبر نے فرمایا کہ آج اور درے زہرا, درے زہرا یعنی درے حسین, درے حسین یعنی درے علی, درے علی یعنی درے فاطمہ. سب لوگ کا در یہی ہے. جو اس در پہ آتا جائے گا اتنا بلند ہوتا جائے گا. لیکن آسمان میں کتنے ستارے, کتنے ستارے کسی کو پتا؟ نام تو بہت دور, تعداد تک نہیں پتا, گنتی تک نہیں پتا کتنے ستارے ہیں. لیکن آسمان میں یہ ستارہ ایسا ہے جو مکتب میں گیا ہوگا نا تو اس ستارے کا نام یاد ہوگا. کون؟ ستارے زہرا. اتنے سارے ستارے, کسی کا نام یاد نہیں, لیکن ایک ستارہ, ستارے زہرا, سب کا نام کیسے یاد؟ کا اس لیے یاد ہے کہ اس نے فاطمہ کے لیے بلندی کو چھوڑ کر زمین, سبحان اللہ, بلندی کو چھوڑ کر زمین کو اوپر آیا تھا. جتنا چھوٹا چلا گیا ستارہ اتنا بلند ہو گیا. ستاروں کے درمیان ستارے زہرا کا نام کیوں یاد؟ ستارے نے بتا دیا جتنا جھکتے چلے جاؤ گے تیرا سیدہ پہ اتنا بلند ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بس ایک جملہ دنیا کہتی ہے, لیکن آج اللہ نے مربوط کو ذلیل کیا ہے. آپ سمجھ گئے ہوئے جو سوشل میڈیا سے جڑے ہیں, ٹرمپ ذلیل و خوار ہو رہا ہے. وقت سے پہلے زبردستی بھگایا جا رہا ہے. دنیا کہتی ہے ایران اتنا چھوٹا سا ملک, اتنا چھوٹا سا ملک, اتنے بڑے بڑے ملک سب جگہ کھڑے ہو جاتے ہیں. جو کہو گے ہم تسلیم کریں. جب ایران آنکھوں میں آ کے ڈال کے کہتا ہے, کیوں کہتا ہے؟ اس لیے کہ تم خیبر والے ہو تو ہم علی والے ہیں, ہم علی والے ہیں. دیکھیے ایک کتاب, انسان جب تک پستیوں میں رہتا ہے نا, پستیوں میں رہتا ہے تو اسے چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی بڑی نظر آتی ہیں. لیکن جب یہی انسان پستی سے نکل کر بلندی پر آتا ہے نا تو بڑی بڑی چیزیں چھوٹی چھوٹی نظر آتی ہیں. آپ نیچے ہیں, ایک منزلہ بھی آپ کو بہت بڑا لگتا ہے, اس کے مقابلے آپ 5 منزلہ پر چلے جائیے, ایک منزلہ چھوٹا نظر آئے. ایک اور بات کروں مثال, آپ ایئرپورٹ پر جائیے, ایئرپورٹ آپ کو لاکھوں میلوں میں پھیلا ہوا دکھائی دے گا. ہر دن کا ایئرپورٹ ہی ایئرپورٹ. آپ جہاز کے اندر سفر کریے, بیٹھ جائیے, اسٹارٹ ہو گئے, رنوے پر رننگ کرے گا نا, چلتا چلا گا, تھوڑا اڑے گا تو آپ کو ایئرپورٹ تھوڑا سفر لے گا. تھوڑا اور اوپر جائیں گے تو اور تھوڑا سفر لے گا, اور اوپر جائیں گے تو ایئرپورٹ چھوٹا ہو گیا. ایئرپورٹ چھوٹا ہی ایئرپورٹ اتنا ہی بڑا ہے.
आप चूंकि बस्ती में तो बहुत बड़ा नजर आता है, लेकिन आप जब बुलंदी पर गए ना तो एयरपोर्ट आपको छोटा दिखाई देगा। और बुलंदी पर जाइए, यहाँ तक कि जब आखिर में चले जाएंगे तो आपको वो एयरपोर्ट नजर ही नहीं आएगा। क्या समझा? यानी जब तक बस्ती में इंसान रहेगा तो छोटी छोटी चीजें बड़ी नजर आती, लेकिन जब यही इंसान बुलंदी पर जाएगा तो बड़ी बड़ी चीजों से नजर नहीं आती, या छोटी नजर आती या नजर ही नहीं आती। इतने सारे लोग, दुनिया का हर मुल्क, चाहे अमेरिका सुपर पावर, इसराइल बहुत ताकतवर मुल्क, सब लोग झुक जाए, लेकिन एक ईरान ऐसा मुल्क है, इमाम खुमैनी जब अपने किरदार के जरिए से, अखलाक के सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, न तो अमेरिका नजर आ रहा था, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक आबादी अगर दुनिया के तमाम मुसलमान इकट्ठा होकर एक एक बाल्टी पानी डाल दे तो ना अमेरिका नजर आ रहा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। बुलंदी पर पहुंच गए थे अखलाक के जरिए से, इल्म के जरिए से, तकवा के जरिए से, करम के जरिए से बुलंदी पर पहुंच गए। तब ना इतने बड़े मुल्क नजर नहीं आता। सवाल क्या है तुमसे? आप यहाँ पे फातिमिया है, इतना बड़ा मुल्क, उससे लड़ने के तैयार, फिर उसके बाद मिलाए, उसके बाद एटम बम, उसके पास आपके पास क्या है? आपको तस्वीर थी, उठाया, मेरे पास तस्वीर फातिमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तस्वीर फातिमा क्या है? कहा देखो, अगर तस्वीर फातिमा को तुम मुंसलिक हो गए, ये गाने गाने न समझो या तुम्हारी नजरों में गाने हैं, लेकिन ऐसे ऐसे हमले करेंगे तो दुनिया वाले भी कहेंगे कहाँ से ये चीजें आ गई। और है देश में सारे लोग डर गए, लेकिन एक फातिमिया मुल्क है, एक हैदरिया मुल्क है, एक ईरान कहा जाता है, सर उठाकर मुकाबला करता है कि आओ, अगर तुम खैबर वाले हो तो हम अली वाले। अली ने कहा खैबर भगाया था तो आज हम तुम्हें बताएंगे। और कई अम्मी ने कहा कि हम पूरे साल का रिस्क के लिए अय्याम फातिमा की मदारिस हासिल करें। अय्याम फातिमा शुरू हो गए हैं, 3 दिन तक चलेंगे। आप गुजारिश है कि अगर इमाम बारगाह में नहीं होते तो घरों में करिए, लेकिन फातिमा की शहादत को कर गिरिया को करिए, जाओ तस्करा को करिए। और फातिमा आपके जहाँ मसाइल फजाइल सुने हैं, वही फातिमा के ऊपर मसाइल के पहाड़ हो गए। वो जब जहाँ खून 6 महीने मुसलसल कर सलाम करते थे, आज वही दर है, आज वो दुनिया है, ये खून की शहादत को दे रहे हैं। 28 रजब सन 11 हिजरी हमला हुआ है, पहली रबी अव्वल। 3 दिन के बाद जिस नबी का कलमा पढ़ते थे, उसी नबी के घर पर हमला करते। आवाज दिए फातिमा, अली को आग लगा दो, आवाज आएगी तो रसूल की छोटी छोटी अमानतें हैं, का कोई भी हो हम घर में आग लगा देंगे। बेटी है अभी फातिमा बहन कर रही थी, एक और घर में आग लगा दी गई, दरवाजा जलने लगा। अब ये दरवाजा जल रहा था, मेरे जालिम ने हम तो ये कर दी, मेरे दूर से दौड़ता हुआ आया और अपने पैर को दरवाजे पर मारता है। जलता हुआ दरवाजा फातिमा टूट गई। एक आवाज दिया, मुझे संभाल लो, मेरा मोहसिन मेरे शिकम में शहीद हो गया। तारीख कहती कि लोग घर के अंदर आए, अली की गर्दन में फंदा डाला, बाहर लेकर गए। अरे फातिमा को घर से पाता हुआ आवाज दी, मिर्जा अली का है। आवाज दी, अली की रस्सी, अली की गर्दन में रस्सी बांध के लोग बाहर ले गए हैं। अपने दर्द को भूल गई, बाहर गई। लोग अली को छोड़ दो, कहना था। तारीख बताती है मस्जिद नबवी की दीवारें बुलंद होने लगी, मदीने की दीवारें बुलंद होने लगी। मैं कहूँगा बीबी अभी तो एक नस्ल है, एक नस्ल है। कैसे देखेगी जब एक नस्ल होगी? अरे 18 घर में आग लग चुकी है, फातिमा को पहलू शिकस्त हो चुका है। हाथ के ऊपर भी किसी ने कुल मलून ने तलवार का दस्ता मारा है और ऐसा जब लगा है कि बीबी ज़हरा जब तक जिंदा रही उस हाथ से तस्बीह न पढ़ सकी। ये साथी जुमला अगर आपके हाथ की उंगली टूट जाए ना तो घर वाले क्या पूरे मोहल्ले वाले जान जाएंगे, लेकिन सलाम करो सब्र फातिमा को। पसली टूट गई, शौहर को पता न चला, बच्चों को पता न होने दिया। तारीख कहती है ईरान में, तेहरान में एक जगह मजलिस हो रही थी। आप उससे रहते तेहरान मजलिस हो रही थी। एक जाकिर फातिमा ज़हरा सलाम मसाइल पढ़ा, मसाइल पढ़े, उसने वो भी बहुत क्रिया किया। देखिए मैं नहीं बोलूँगा आप क्रिया करिए, जब तक आप क्रिया करते तो
लेने आती थी अपने हुसैन का। आज न जाने मेरा वक्त इमाम कहाँ बैठा हो और मेरे मौला मुझे को कबूल करिएगा, कबूल करिएगा। तारीख साहब ईरान के तेहरान में तो जाकिर ने बीबी तारा के मसाइब पढ़े, लोग बहुत रोए, लोग चले गए। जाकिर अपने कमरे में, लेकिन ये शख्स अभी मजलिस के हाल बैठा हो रो रहा। आलम ये हो गया जब उसके बर्दाश्त से बाहर हो गया ना, तो उठा और दीवार में सर मारने लगा। जाकिर से ध्यान आ गया, कमरे से बाहर आए और आने के बाद उसने गले से लगाया, ऐ मेरे वफादार भाई तेरी आशा को अल्लाह कबूल करे, लेकिन ये बता मैंने कौन सा जुमला पढ़ दिया तो इतना मुझे रोना आ रहा है। कहा जो मैं समझे वो लोग नहीं समझ पाए। क्या क्या तुम क्या समझे? कहा लोग मसाया सुन के चले गए। क्या मसाया पढ़ा कि बीबी ज़हरा की पसली टूट गई। मैं हड्डियों का डॉक्टर हूँ, मुझे पता है जब हड्डी टूटती तो दर्द क्या होता है। मेरे पास अगर छोटी से गिरन भी हो जाए आहिस्ता से पकड़िएगा, धीरे से हाथ लगाइएगा, दर्द बहुत हो रहा है। लेकिन मैं क्या बताऊं, फातिमा की पसली टूट गई। ये फातिमा ज़हरा की पसली तारीख का मीरजानी किताब लिखते हैं, शहादत फातिमा नाम है, बस बताया तो आपको शहादत फातिमा नाम है। वो तहरीर फरमाते हैं कि जब अली घर से चले जाते थे, फातिमा ज़हरा अस्मा को या फिज़ा को बुलाती थी, ऐ अस्मा और फिज़ा जाकर दर के सामने, घर के दरवाजे के सामने खड़ी हो जाओ। जब अली आने लगे तो अली के आने से पहले मुझे खबर कर देना। तारीख कहती है दोनों करीब दरवाजे पर खड़ी हो जाती थी। फातिमा सहने खाना में आती थी, अपने टूटी पसली पर हाथ रखती थी, मेरे मालिक दर्द बहुत हो रहा है। शहजादी कहिए तो अली को बुला दूं। अरे अली को मत बताना, अरे अली पहले से बहुत परेशान है। एक दिन फातिमा ने अली को बुलाया, अली मेरे पास बैठ जाओ। अली पास बैठ गए। हाँ बताइए शहजादी क्या हाल है? कहा अली मेरा वक्त आखिर आ गया। अली कुछ वसीयतें हैं। पहली वसीयत ये है कि मेरे जनाजे को रात में उठाइएगा, मुझे आप ही गुस्ल दीजिएगा, मुझे आप ही कफन पहनाइएगा। अली मेरा बेटा हुसैन प्यासा बहुत होता है, रात में पानी रख के सोइएगा। लो अली तो वसीयतें तमाम हो गई। तारीख ऐसी अली मस्जिद में गए, फातिमा हुजरे में गई। एक मरतबा तस्बीह और तहलील की आवाज आनी बंद हुई। अस्मा समझ गए कि शहजादी कायनात नहीं है। शहजादे आए, खाने का दस्तरखान लगाया, आवाज दी अम्मा फिज़ा क्या कभी देखा कि हमने बगैर मांगे खाना खाया हो? देखो तो आंसुओं ने सहारा दिया, आवाज दी शहजादो आज से अम्मा के बगैर खाना खाओगे। क्या हुआ मेरी माँ को? तुम्हारी माँ पूजा से इंतजार कर गई। तारीख के दिन शहजादे आए मस्जिद में, वो अली जो फातिह खैबर है, वो अली जो फातिह बद्र हुनैन था। कैसे ही कहा अली मेरे बाबा घर चलिए, अम्मा दुनिया से रुखसत हो गई। तारीख ने लिखा कि अली चेहरे के बल जमीन पर गिर गए, चेहरे के बल। घर में आए, उसमें दिया कफन पिहाया, उसमें दिया कफन पिहाया, जनाजा तैयार हुआ। शहजादे आए, जनाबे ज़ैनब में गुलशन रुखसत होती है, इमाम हसन रुखसत होने लगे, लेकिन इमाम हुसैन करारे खड़े हुए हैं। अली ने आवाज दी बेटा हुसैन मां जा रही का इंतजार न करोगे? एक जुमला कहा बाबा, अरे अम्मा का दस्तूर ये था कि जब मैं कदम आगे बढ़ाता था तो दोनों हाथ में डालती थी। आज अम्मा हाथ में लिखा अरे बंदे कफन टूट गए तो हाथ तारीख तस्वुर आप करिएगा, किसकी बेटी है? कम अली की बेटी है, किसकी बेटी है? मुसलमानों के नबी की बेटी है। जुल्म ये हो गया कि रात की तारीखी में जनाजा उठा। कितने लोग शरीक? 9 लोग शरीक हैं। 9 लोग अभी तक काम नहीं। अल्लाह की रूह को शान आबाद रखे। क्या होगा? इंतकाल हुआ, मस्जिद से सदाई होगी, फला का इंतकाल हो गया है, तकबीर इतने बजे होगी। ज्यादा से ज्यादा तादाद में शिरकत फरमाए। लोग बुलाते हैं कि लोग ज्यादा से ज्यादा आ जाए, लेकिन फातिमा की जो मौजूद है कि रात को ताकि लोग जान ना पाए। आपने देखा चला जाता है ना, जो मरहूम से वाबस्ता चीजें होती हैं उन्हें किनारे कर दिया। इसलिए बिस्तर है तो किनारे, चारपाई है तो किनारे, मुसल्ला है तो किनारे, यानी जो चीजें उनकी इस्तेमाल की होती है किनारे कर क्यों कर देते हैं? कभी गौर किया?
اس لیے کر دیتے ہیں تاکہ جب مٹی دے کے بیٹے آئے تو وارث آئے تو چیز دے کے باپ کی یاد ہو جائے، مرنے والے کی یاد نہ آئے۔ جب بستر دیکھیں تو باپ یاد آئے گا، جب مصلی دیکھیں گے تو باپ یاد آئے گا۔ جو چیزیں ان کی نہیں ہوگی جتنی بار دیکھیں گے اتنی بار مرنے والا یاد آئے گا، اس لیے ساری چیزیں کنارے کر دیں۔ یہی نہ ہوگا ارے جناب زینب، ارے ماں کے جنازے کے بعد ارے چکی کو کنارے کر دیا ہوگا تاکہ حسن حسین چکی کو دیکھ کے ماں کو یاد نہ کرے، مسلح کو دیکھ کر روئے نہیں، لیکن کیا کرے جب ٹوٹے ہوئے دروازے پر نگاہ پڑی ہو، ارے بھیا ارے سب کچھ تو کنارے کر دیا، یہ دروازہ کہاں لے جاؤں؟ جب نظر پڑے گی تو ٹوٹی پتلی یاد آئے گی، محسن کی شہادت یاد آئے گی، اماں کا مسیح یاد آئے گا، یہ دروازہ رہے گا، اس دروازے میں